अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी औक़ातिना। सुबह शाम के अज़कार चूँकि हम पढ़ रहे हैं और सुबह शाम के अज़कार में इंशाल्लाह ताला हमारा ये लास्ट ही लेक्चर होगा जिसमें हम जितना भी बाकी पोर्शन रहता है उसको कवर कर लेंगे। सुबह शाम के अज़कार होप्स हो कि आप लोगों ने पढ़ना शुरू किए हों रेगुलर बेस पे, क्योंकि इंसान की ये हिफाजत करते हैं बुरी ताकतों से। इन सब जो भी चीज़ें आ जाती हैं इंसान को नज़र लगाने में काउंट होती हैं, तो इंसान की वो हिफाजत कर रही होती हैं अल्लाह ताला के इज़्न से। चलिए आज की क्लास का हम आगाज़ करते हैं। पीडीएफ में हमारे पास पेज नंबर है 8, और अगर आप लोगों के पास हार्ड कॉपी है तो वेल एंड गुड। वहाँ पर हमारे पास दुआ का नंबर है 14। स्टार्ट करते हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, इन्नी, बेशक मैं, अस्अलुकल आफ़ियत फ़िद दुनिया वल आखिरह, मैं आपसे दुनिया और आखिरत में आफ़ियत मांगता हूँ। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, इन्नी अस्अलुकल अफ़्व वल आफ़ियता फ़ी दीनी व दुनियाया व अहली व माली। ए अल्लाह, बेशक मैं आपसे दरगुज़र का और अपने दीन, दुनिया, अहल और माल में आफ़ियत का सवाल करता हूँ। कितने खूबसूरत सवालात हैं, कितनी खूबसूरत चीज़ें हैं जो हम अल्लाह ताला से मांग रहे हैं। अल्लाहुम्मा अस्तर औराती व आमिर रवाती, अल्लाहुम्मा हफ़ज़नी मिन बैनि यदैया व मिन खल्फ़ी व अन यमीनी व अन शिमाली व मिन फ़ौक़ी व अऊज़ु बिअज़मतिका अन उग़ताला मिन तहती। ए अल्लाह, मेरे ऐब ढांप दे और मुझे खौफ से अमन दे। ए अल्लाह, मेरी हिफाजत कर मेरे सामने से और मेरे पीछे से और मेरे दाएं से और मेरे बाएं से और मेरे ऊपर से, और मैं पनाह चाहता हूँ तेरी अज़मत के ज़रिए इससे कि मैं नीचे से हलाक किया जाऊँ। यानी कि हर तरफ से इंसान जो है वो अल्लाह ताला से पनाह मांग रहा है कि ए अल्लाह, मेरी हिफाजत कर, मुझे शैतानी जो ताकतें हैं, जो भी चीज़ें आ जाती हैं इसमें, मुझे उससे बचा ले। और क्या क्या चीज़ें अल्लाह ताला से उसने मांगी हैं, मेरे ऐब ढांप दे। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि भरी महफ़िल में ऐब खुल जाता है, हम दीन से दूर होते हैं, अल्लाह से दूर होते हैं, हमें लगता है कि शायद ये हमारे साथ हो रहा है, पता नहीं मेरे साथ ऐसा क्यों होता है। लेकिन जब हम दीन को भुला बैठे हैं, अल्लाह को भुला बैठे हैं, तो फिर ये सब चीज़ें खुल के रह जाती हैं। अल्लाह से मज़बूत रिश्ता, अल्लाह से आज़ी का जो एक असलूब है वो इंसान के ऐब ढांपने में मददगार रहता है। और इंसान हर वक्त जो खौफ का शिकार रहता है, बेसिकली खौफ जो होता है उसको अपने पास्ट का होता है, और उसको कभी कभी जो खौफ है वो अपने फ्यूचर का भी होता है कि कल क्या आने वाला है। इसी तरीके से उसको पास्ट और फ्यूचर का गम भी होता है। तो वो अल्लाह ताला से ये मांग रहा है कि मेरे ऐब ढांप दे और मुझे खौफ से अमन दे, मुझे दीन, दुनिया, अहल और माल में आफ़ियत का मैं सवाल करता हूँ, मुझे ये भी दे, मुझे आफ़ियत दे, मुझे सुकून चाहिए। इंसान को सुकून चाहिए, कुछ भी कह लें, आज बड़ा हो छोटा हो, हम घर में भी बातचीत कर रहे हो तो हम कहते हैं एक टाइम ऐसा हो जिसमें हमें सुकून मिले। ये जितनी भी अस्कार है आपने देखे होंगे कि यहाँ पे इंसान अपनी आफ़ियत की दुआ कर रहा है। कानों की आफ़ियत की दुआ थी, हमने पीछे पढ़ा, आँखों की आफ़ियत की दुआ थी, ठीक है। यहाँ पर भी ये कहा गया कि ए अल्लाह, मुझे पलक झपकने से पहले भी मेरे नफ्स के हवाले ना करना। अल्लाह ताला से बार बार माफ़ी मांगी गई। तो इन अज़कार के ज़रिए जो इंसान है वो अल्लाह ताला के और ज़्यादा करीब हो जाता है। इसके बाद पहले हम देखेंगे इस दुआ की रेफरेंस, पेज नंबर 38। सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह शाम ये दुआएं पढ़ना तर्क नहीं फरमाते थे। सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर, ठीक है, उमर रज़ियल्लाहु अन्हा के बेटे हैं जो ये रवायत कर रहे हैं कि ये जो दुआएं हैं ये सुबह शाम ये दुआ है। और उसके बाद इसका वही तर्जुमा जो अभी हम पढ़ के हटे हैं कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह शाम ये दुआएं पढ़ना तर्क नहीं करते थे, छोड़ते नहीं थे। ठीक है जी, वापस चलते हैं। अब हम इस दुआ की एक दफ़ा
ریڈنگ کر لیتے ہیں، آپ لوگوں نے بھی ساتھ ساتھ پڑھنا ہوگا۔ اللہم انی اسألک العافیۃ فی الدنیا والآخرہ، اللہم انی اسألک العفو والعافیہ فی دینی ودنیا وأہلی ومالی، اللہم استر عوراتی وآمن روعاتی، اللہم احفظنی من بین یدی ومن خلفی وعن یمینی وعن شمالی ومن فوقی، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتی۔ ٹھیک ہے جی، آپ لوگوں نے ایک دفعہ اس کی پروننسیشن دیکھ لینی ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ پیج پہ ہمارے پاس اگلا ذکر ہے 15 سورہ اخلاص، پھر اس کے بعد ہمارے پاس ہے سورہ فلق، اور پھر اس کے بعد ہمارے پاس ہے سورۃ الناس۔ یہ تینوں جو صورتیں ہیں ہم ایک بار پڑھیں گے اور اس کے بعد ان کی تھوڑی سی ریفرنس بھی دیکھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس۔ یہ ہیں جی ہمارے پاس 3 صورتیں، پیج نمبر 38۔ حدیث دیکھ لیتے ہیں 15 16 اور 17 جو ہمارے پاس 3 صورتیں، تو اس کی ایک ہی کمپائل حدیث آئی ہے۔ سیدنا معاذ رحمۃ اللہ بن عبداللہ بن خبیب رضی اللہ عنہ سے اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ ہم ایک بارش والی اور سخت اندھیری رات میں نکلے، جبکہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈھونڈ رہے تھے تاکہ وہ ہمیں نماز پڑھائیں۔ چنانچہ ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پا لیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہو، تو میں کچھ نہ بولا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا کہو، تو میں کچھ نہ بولا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا کہو، تو میں نے عرض کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں کیا کہوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہو قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ اس کے بعد اور معوذتین یعنی کہ سورہ فلق اور سورہ ناس کہہ دیجئے، یہ ساری بات جو تھی یہاں پر بتائی گئی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد وسوسے ڈالنے، بالکل لاسٹ پہ جو سورہ ناس کے لاسٹ پہ بات آتی ہے، وسوسے ڈالنے، بار بار پلٹ کر آنے والے کی شر سے، وہ جو لوگوں کے سینوں میں وسوسہ ڈالتا ہے جنوں اور انسانوں میں سے۔ تو یہ جو 3 ہیں، سورہ ناس، سورہ اخلاص اور سورہ فلق، صبح اور شام 3 بار یہ کہہ لو تو ہر چیز سے تمہاری کفایت کرے گا، یعنی کہ بہت سی بری طاقتیں جو ہیں وہ تمہیں نقصان نہیں دے پائیں گی۔ اس کے بعد ہم چلتے ہیں واپس سے اپنے پیج پہ، نمبر 18 پہ صبح شام ایک بار لکھا ہوا ہے، لیکن کچھ حدیث کے مطابق یہ 100 بار بھی ہے۔ چوتھا کلمے کا کچھ حصہ ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ اس کے بعد سبحان اللہ و بحمدہ صبح شام 100 بار، استغفر اللہ 100 بار۔
پیج نمبر 38 پہ اس کی دیکھ لیتے ہیں اگر ہمارے پاس کچھ ریفرنسز پڑی ہوئی ہیں. ہاں جی سیدنا ابو عیاش رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص صبح کے وقت یہ کہہ لے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، تو اسے اولاد اسماعیل میں سے ایک غلام آزاد کرنے کا ثواب ہوگا اور اس کے لیے 10 نیکیاں لکھی جائیں گی اور اس سے 10 غلطیاں مٹائی جائیں گی. اس کے 10 درجات بلند کیے جائیں گے اور شام تک کے لیے شیطان سے حفاظت میں رہے گا، اور اگر شام کو یہ کلمات کہے تو صبح تک کے لیے بھی ایسا ہی ہوگا. تو بعض احادیث میں یہ ایک دفعہ بھی آیا اور بعض دفعہ اس کی مقدار جو ہے 100 دفعہ بھی آئی ہے، لیکن آپ جتنا ہو سکے اس کو پڑھیں. اس کے بعد سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص صبح اور شام کے وقت 100 مرتبہ یہ کلمہ کہے سبحان اللہ و بحمدی، اللہ پاک اور اسی کی تعریف ہے، تو روز قیامت اس سے افضل عمل کوئی نہ لائے گا مگر وہ شخص جس نے اس جیسے کلمات کہیں یا اس سے بھی زیادہ، یعنی کہ روز قیامت اس جیسے خوبصورت کلمات کوئی اور نہ لائے گا. اس کے بعد بات آئی تھی استغفار کی لاسٹ میں. سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہم بیٹھے ہوئے تھے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے، پھر فرمایا میں نے کوئی صبح ایسی نہیں کی جس میں نے 100 مرتبہ اللہ سے استغفار یعنی کہ میں اللہ سے بخشش مانگتا ہوں نہ کہا ہو. ٹھیک ہے جی، یہ ہو گیا ہماری آج کی کلاس، اور ہمارا صبح شام کے جو اذکار تھے وہ مکمل ہو چکے ہیں. انشاءاللہ پھر ہم نیکسٹ سیشن جو ہے وہ سٹارٹ کریں گے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.